बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू हमारा शो। एक और एपिसोड के साथ हमारी कोर टीम आपके साथ हाजिर, जिसमें शामिल है आपका मेज़बान सईद उस्मान, उमर खान और बुशरा इकबाल हुसैन। बगैर किसी देर के आपको लिए चलते हैं हमारे यूएसए स्टूडियो एंड टू उमर खान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम उस्मान और बुशरा, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे और मौसम का मज़ा लेने की कोशिश कर रहे होंगे। जैसा भी मौसम चल रहा है, दिल का हाल वाल और बाहर का मौसम भी। और आज का शो जो हम शुरू कर रहे हैं, पिछले हफ्ते की तरह मैं मेंशन करना चाहूँगा, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे फेसबुक पेज को लाइक करने का, कमेंट्स छोड़ने का। कुछ कमेंट्स मेंशन भी करेंगे, थोड़ी सी बहुत छोटी सी और तेज़ सी गुफ्तगू करेंगे उन कमेंट्स के बारे में, मगर वो होगी स्टोरी के बाद। और स्टोरी की बात हो रही है तो चलते हैं इस्लामाबाद, जहाँ पे हैं बुशरा हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। और आप दोनों का तो हमेशा की तरह बहुत शुक्रिया, लेकिन तमाम ऑडियंस का बहुत ज़्यादा शुक्रिया, क्योंकि बहुत अच्छा रिस्पांस ना सिर्फ फेसबुक पेज पर बल्कि हमारे यूट्यूब चैनल पर भी। और आहिस्ता आहिस्ता टेक्निकली हम काफ़ी, मुझे लगता है, इम्प्रूव कर रहे हैं। और हमारा कवर जो बैनर है हमारा, वो जिसने डिज़ाइन किया, थैंक्स टू हर एज वेल। जी बिल्कुल, मैं ज़रूर मेंशन करना चाहूँगा रमशा, जिन्होंने कि हमारा कवर आर्ट डिज़ाइन किया है फॉर बोथ द यूट्यूब एंड द फेसबुक पेज। साथ ही साथ हमारा show.com इज़ अप। अगर आप चाहें तो आप अपने फीडबैक हम तक हमारी वेबसाइट के ज़रिए भी पहुंचा सकते हैं। और जैसा बुशरा ने कहा कि ये शो आप देख पाते हैं हमारे फेसबुक पेज पर, और उसके चंद दिनों के बाद हमारे यूट्यूब के जो पेज है विच इज़ बाय द नेम ऑफ हमारा शो, उसके ऊपर भी हमारी एपिसोड्स थोड़ी सी डेंटिंग पेंटिंग के बाद अपलोड हो जाती है। दोस्तों, आज की एपिसोड बहुत स्पेशल एपिसोड है और इट्स गोइंग टू बी अ डिफरेंट वन। हम लोग बहुत सारे मौज़ूआत पे अभी तक बातचीत कर चुके हैं, लेकिन आज का जो टॉपिक है एक बहुत सेंसिटिव टॉपिक है और एक ऐसे वाक़े के ऊपर है जिसने कि पूरे पाकिस्तान को हिला के रख दिया था, चाहे किसी भी एज ग्रुप का शख्स हो। यकीनन जब भी इसका तज़किरा होता है तो सबका दिल दहल जाता है। और बुशरा इकबाल ने इसी के हवाले से एक कहानी तरतीब दी है। आई एम श्योर आप लोग अभी तक इसका मौजू समझ चुके होंगे, लेकिन अगर नहीं तो हम आपको लिए चलते हैं वापस बुशरा इकबाल की जानिब, जो कि इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको बताएंगी और उसके बाद स्टोरी। जी बुशरा। कहानी है आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर की, लेकिन ये कहानी किसी एक बच्चे की कहानी नहीं है। 148 बच्चे थे जो शहीद हुए और इतनी तादाद में तकरीबन जख्मी भी थे। लेकिन ये जो मेंटल ट्रॉमा था, ये सिर्फ उतने बच्चों तक महदूद नहीं था या उन फैमिलीज तक महदूद नहीं था, इसने पूरी सोसाइटी को अपनी लपेट में लिया। और 6 साल हो गए हैं, मुझे लगता है ये कहानी कभी मद्धम नहीं हुई। तो ये कहानी जो आज मैं आपको सुनाऊंगी, इसमें चूंकि ज़ाहिर कहानी बनाने के लिए किरदार बनाने पड़ते हैं, तो ये किसी एक रियल कैरेक्टर पर बेस्ड नहीं है। चूंकि मेरी मुलाकात हुई APS के शहदा की मदर्स के साथ, उनकी फैमिलीज के साथ, तो बहुत सारे लोगों की बात सुनकर मैंने एक कैरेक्टर तरतीब दिया और उस पर ये कहानी है। तो आपको मैंने इसमें कोशिश की है कि मैं फैमिलीज की फीलिंग्स को डिस्क्राइब कर सकूं। और कहानी का उन्वान है नोमीन खान का जान जी। नोमीन खान अपने अकलौते भाई अली खान आफरीदी से पूरे 8 साल छोटी थी। अली ने बरसों तक अल्लाह से चुपके एक नन्ही बहन के लिए दुआ मांगी थी। उसे हमेशा से शौक था कि उसकी एक छोटी बहन हो जिसको वो प्यार से खिलाए और उसका ख्याल रखे। इसलिए जब नोमीन पैदा हुई तो अली ने एक शफीक भाई का रवैया अपना लिया। मामा जानी अगर कभी मसरूफ होती तो वो इसे गोद में उठा लेता, इसके खिलौने संभाल कर सीन सेंध कर रखता, इसे कभी कभी फीडर भी पिला देता, और तो और इसे कंधे पर बिठाकर बाहर की सैर करवाने ले जाता। नोमीन की भी गोया जान अपने प्यारे भाई में बंद थी। वो अली खान को दुलार से कभी जान जी कहती, कभी शीरीन जान कहती, कभी खान लाला, लेकिन जब बहुत ज्यादा मोहब्बत जतानी मकसूद होती तो वो इसे भाईजान या जान जी कहती। इस रोज नोमीन की 6ठी सालगिरह थी, जब खानदान के सभी लोग
शायद आखिरी बार इकट्ठे हुए थे। पिकनिक पर गए थे, नौशहरा के पास एक रेस्टोरेंट में खाना खाया, केक काटा और वापसी पर मामा जानी ने सदर से कुछ खरीदारी भी की। इस सारे वक्त में अली नोमीन का हाथ थामे इसे घुमाता रहा। वो हमेशा घर से बाहर नोमीन का हाथ थाम लेता था क्योंकि उसे डर लगता था नन्ही सी बहन है, कहीं खो न जाए। इसीलिए बाजार से वापसी पर जब नोमीन ने बहुत लाड से कहा, जान जी आप मुझे बाबा जान से भी ज्यादा अच्छे लगते हैं, तो 14 साल का नौजवानी की दहलीज पर आहिस्ता आहिस्ता कदम रखता अली खुलकर मुस्कुराने लगा। इसने प्यार से बहन की पोनी खींची और कहा, आइसक्रीम फिर भी नहीं मिलेगी दिसंबर की ठंड में, जितनी मर्जी मेरी तारीफें कर लो। नोमीन अपनी चालाकी पकड़ जाने पर मचल गई और आइसक्रीम की फरमाइश से मुकर कर चॉकलेट का मुतालबा करने लगी। मामा जानी, बाबा जानी, दादी और दादी सभी इस नोक झोंक पर मुस्कुराते रहे। अली घर भर का लाडला जो था, पहला बच्चा था, इसकी पैदाइश पर सबने बहुत खुशियां मनाई थी और इसकी परवरिश में जहां बहुत लाड प्यार शामिल था, वहीं रिटायर्ड दादा की करनैली सख्ती भी शामिल थी। बाप ने खैर से दादा के नक्शे कदम पर पांव नहीं रखा था, लेकिन पोता अब हूबहू दादा की कॉपी बन रहा था। उसके नैन नक्श भी दादा जैसे थे और उठान भी। वो आफरीदी कबीले की मखसूस अखरोटी बालों, आंखों, चौड़े शानों के साथ निहायत नरम दिल का मालिक प्यारा सा बच्चा था। अली बड़े होकर आर्मी ज्वाइन करना चाहता था। अभी तो 8वीं जमात में पढ़ रहा था। इसे बॉडी बिल्डिंग का शौक था और उसके साथ साथ कंप्यूटर प्रोग्रामिंग का भी। और सदर की एक मखसूस बेकरी के बिस्किट इसे बहुत पसंद थे। वो हर रोज शाम को मामा जानी को वॉक करवाने लेकर जाता तो वापसी पर बिस्किट जरूर खरीदता और कभी कभी मजाक में ये भी कहता था, मैं बड़े होकर शायद ये बेकरी खरीद ही लूं। शाम को जब अम्मी किचन में मसरूफ होती तो वो और नोमीन वही मेज पर किताबें लेकर आ जाते। अली बहन को पढ़ाई में मदद करवाता और साथ साथ अम्मी को दिन भर की कहानियां सुनाता। दादी को रात की दवा देना अली की जिम्मेदारी थी, तो दादी को रात के वक्त अखबार भी वही पढ़कर सुनाता था। बाबा जानी की गाड़ी का हॉर्न सुनकर गेट खोलने भी अली ही भागता और नोमीन के तो सारे ही काम वो खुशी खुशी करता था। दिसंबर की उस बेरहम सुबह अली थोड़ा सा सुस्त महसूस कर रहा था। पिछली रात इसने देर से गर्म पानी से गुस्ल किया था और सुबह बिस्तर से निकलने को बिल्कुल भी तैयार नहीं था, लेकिन मामा जानी ने इसे जबरदस्ती उठाया। वो इसके लिए यूनिफॉर्म की नई जर्सी लाई थी। प्लीज अली, जर्सी पहन कर जाना, बहुत सर्दी है। अली उठ गया, तैयार हुआ, जर्सी पहनने की कोशिश की तो उसे लगा ये थोड़ी छोटी है। मामा जानी, मैं बड़ा हो गया हूं, उसने अपने बाइसेप्स दिखाए, ये तब्दील करवा दे, ये जर्सी तो छोटी है। अब चेंज नहीं हो सकती अली, कुछ रोज पहन लो फिर नहीं दिला दूंगी। मामा जानी नाश्ता बनाने में मसरूफ थी। उसके सामने अंडा और पराठा रखा और उसके बाद चाय बनाने के लिए दोबारा मुड़ गई। नाश्ता खत्म कर अली अम्मी की चादर की तरफ शरारतन हाथ बढ़ाने लगा। हटो पीछे अली, मेरी चादर नहीं खराब करना, नहीं तो एक थप्पड़ मारूंगी। ये रोज सुबह के नोक-झोंक थी, ये रोज सुबह का माहौल था। वो हंसते हुए घूमने लगा और नोमीन को भी गोद में उठा लिया। बाबा जानी ने कहा, देर हो रही है, दोनों बच्चे जल्दी से गाड़ी में बैठे। नोमीन को नजदीक के प्राइवेट स्कूल में छोड़ा और अली को एपीएस। इसके बाद मामा जानी अपने काम में लग गई, दादी धूप में लेट गई और दादी ने अखबार उठा लिया। फोन बजा। दूसरी तरफ चची थी। मामा को कहने लगी, अली के स्कूल पर लगता है हमला हुआ है। टीवी पर अभी स्कूल का नाम नहीं बता रहे, लेकिन यूनिफॉर्म वहीं का लग रहा है। मामा जानी ने जल्दी से टीवी लगाया, चैनल पर चैनल बदला, सिर्फ यही समझ आई बच्चों के स्कूल में दहशतगर्द दाखिल हो गए हैं, फायरिंग की आवाजें आ रही हैं, बच्चे जख्मी हैं और जख्मी बच्चों को हॉस्पिटल मुंतकिल किया जा रहा है। वो नंगे पांव सर पर चादर ओढ़ती बाहर भागी। दादी ने पीछे से आवाज दी, कहां जा रही हो? लेकिन ना वो रुकी ना पलटी।
दाजी अपनी लाठी टेकते उनके पीछे लपके, लेकिन जब तक वो गेट तक पहुंचते वो इतना तेज भाग रही थी कि वो गली का मोड़ मुड़ चुकी थी। वो अंदर आए फोन उठाने के लिए, लेकिन टीवी पर चलती खबर ने उनके भी होश उड़ा दिए। वो दादी को आवाजें देने लगे, बेटे को कॉल मिलाई। दिन के 3 बजे तक अली से ना तो कोई राब्ता हुआ, ना मालूम हुआ वो जिंदा है, जख्मी है या वो नहीं है। टीवी के सामने बैठी दादी के आंसू और तस्बीह के दाने एक साथ गिरते रहे। मामा जानी के नंगे पैरों से खून निकल आया। वो कई किलोमीटर तक पैदल भागती स्कूल पहुंच गई। बाबा जानी भी स्कूल के बाहर पहुंच चुके थे। वो हर पुलिस वाले से, हर सिक्योरिटी वाले से रोककर पूछते, मेरा बच्चा, मेरा अली, मुझे अंदर जाने दो। और दादी ने इन्हीं लम्हों में टेलीविजन की लाइव कवरेज में अपने अली को पहचान लिया। वो जिस एम्बुलेंस में उसे डाल रहे थे, उसके करीब किसी कैमरामैन ने एक लम्हे के लिए जूम किया था। दादी जान गए थे, अली अब नहीं रहा। वो हंसता खेलता बच्चा जो सुबह के वक्त सूरज की तरह रोशन था, असर से पहले ही ढल गया था। लेकिन वो इस कर्बनाक हकीकत को मुंह से निकाल नहीं सकते थे। बस दिल ही दिल में दुआ कर रहे थे, या अल्लाह ये मेरा वहम हो, या अल्लाह मेरा अली खैरियत से हो, या अल्लाह कुल के बच्चे खैरियत से। नौमीन के स्कूल के मेसों से घर छोड़ गई। छोटी सी बच्ची, वो नहीं जानती थी कि क्या हुआ, लेकिन ये समझ आया कि कुछ हो गया है। वो सहमी रही, अपने जान जी को आवाजें देती रही। वो जब भी डरती थी भाई का हाथ थाम लिया करती थी। मगरिब की अजान से थोड़ा बाद बाबा जान के किसी दोस्त ने अली की मैयत ढूंढ ली। रात 11 बजे तक जनाजा भी हो गया। इस वाक़े को 6 साल हो गए हैं। नौमीन इसके बाद 1 साल तक ना तो स्कूल गई, ना ही घर वाले घर से कहीं बाहर निकले, ना किसी तकरीब में, ना शॉपिंग पर। फिर जिंदगी आहिस्ता आहिस्ता इस गम की, इस कमी की आदी होने लगी। लेकिन खानदान भर हंसना भूल गया। बाबा जानी का ज्यादा वक्त छत के इस कमरे में गुजरता है जहां अली खान अफरीदी की बड़ी बड़ी तस्वीरें फ्रेम कराकर लगा रखी हैं। वो बस तस्वीरों से बातें करते हैं। मामा जानी की नजर इतनी धुंधला गई है रोने से कि मोटे शीशे की ऐनक से भी कम ही नजर आता है। दादी और दादी उसी 1 साल में बारी बारी अपने अली के पास चले गए। और नौमीन, उसने उस रोज ना सिर्फ अपना भाई खोया, बल्कि इस जांगुसिल हादसे में, सानहे में, इसने अपना पूरा खानदान और शायद जिंदगी भर की खुशियां खो दी। आर्मी पब्लिक स्कूल में जो ये हुआ, इस के बारे में मैंने सुना था, और जो सबसे पहली चीज़ मेरे जहन में आई थी, पेशावर आर्मी पब्लिक स्कूल, मैं वहाँ पर पढ़ा हुआ हूँ और यही मेरा कनेक्शन है, सबसे जो करीब तरीन कनेक्शन मेरा बनता है। और मैं ये सोच नहीं सकता उन वालिदैन के बारे में, उन शोहरों के बारे में, उन ख़वातीन के बारे में कि जिन्होंने अपने ख़ानदान वाले इस साने में खोए। तो मैं तो इस चीज़ का गुमान कर ही नहीं सकता। इस बारे में मैं सिर्फ ये एक चीज़ बोलूँगा कि एक तो हम क्यों इस जगह तक पहुँचते हैं, मगर चूँकि हम बात कर रहे हैं उन ख़ानदानों की, उन फैमिलीज़ की, तो किस तरह ऐसी सानहों के बाद हम आगे बढ़ सकते हैं। और उस पे कोई अकेला कुछ नहीं कर सकता, हमें मिनहजुल कौम इक़दामात उठाने पड़ते हैं। और जो सबसे बड़ी चीज़ है, इस सानहे के बाद हम किस तरह इस सानहे को, या हम किस तरह उन अवामिल को ज़िम्मेदार ठहरा सकते हैं या उनकी निशानदेही कर सकते हैं कि जिसकी वजह से ये हुआ, और
ان خاندانوں کو ہم ان کے چشم و چراغ تو واپس نہیں لا کے دے سکتے، مگر ہم یہ تہیہ کر سکتے ہیں کہ ایز اے نیشن ہم کس طرح یہ چیز دوبارہ ہونے سے پریونٹ کر سکیں. تو یہ ایک چیز ہم لوگ کر سکتے ہیں اکٹھے. اور اس میں ایک اور چیز ہم لوگ بار بار، اور یہ میں نے پچھلے 2-3 دن دیکھا سوشل میڈیا پہ بہت، کہ بہت بہت شکریہ قربانیوں کا، بہت بہت شکریہ اپنی جان نثار کرنے کا. اور ایک صاحب کا پوسٹ میں نے دیکھا، وہ بالکل صحیح پوسٹ تھا. میں نام اس لیے ان صاحب کا نہیں لوں گا کہ وہ تھوڑا سا پولیٹیکل انکلینیشن آ جاتی ہے ہماری کانورسیشن میں، اس لیے میں نام نہیں لوں گا. اور وہ پوسٹ یہ تھا کہ اظہار تشکر ان لوگوں سے کیا جاتا ہے کہ آپ کی قربانی کا بہت بہت شکریہ، کہ جو فوج میں بھرتی ہو کے یا پولیس میں بھرتی ہو کے والنٹیرلی ملک کے لیے اپنی جان قربان کرتے ہیں. شکریہ ان لوگوں کا نہیں کیا جاتا جو بچے صبح اپنے ماں باپ کو بائے کر کے اسکول گئے پڑھنے کے لیے، تعلیم حاصل کرنے کے لیے، اور ان میں سے 143-148 بچے واپس گھر نہیں آئے، کیونکہ کچھ جو لوگ تھے جن کے ذہن میں مذہب کا کانسیپٹ اتنا خراب ہے کہ انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ اس چیز کی سزا ان بچوں کو ملے گی. ان بچوں سے آپ تھینک یو نہیں بول سکتے. ان بچوں سے، ان بچوں کی فیملی سے، ان بچوں کے ان سارے کانٹیکٹ سے کہ جن کی زندگی چینج ہو گئی، آپ معافی مانگیں. اور ہر وہ حکومت جو اس دسمبر کے بعد آتی ہے، جب تک اس چیز کی پوری A to Z اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوتی، جب تک پورا آپ کا سوشل سسٹم صحیح نہیں ہوتا، تب تک ہر حکومت کا یہ فرض بنتا ہے، انکلوڈنگ دا پریمیئر، کہ وہ 16 دسمبر کو ان فیملی سے معافی مانگے ایز اے پرائم منسٹر، ایز اے ہیڈ آف اسٹیٹ، بیکاز یو ہیو فیلڈ ٹو اسٹیبلش اے سسٹم. ہمارے جو لوگ پروپیگنڈا کرتے ہیں انہیں اس بات کا اندازہ ہی نہیں ہے کہ ہاؤ آر پیپل ہیو سیکریفائز دیئر لائفز. اور ان کے، اور اس ساری جو دہشت گردی کے خلاف جنگ تھی، اس میں مرد زیادہ گئے، میل چائلڈ زیادہ گیا، نوجوانوں کی ایک بڑی تعداد تھی. تو کتنی بڑی تعداد میں بیوہ خواتین رہ گئی، یتیم بچیاں رہ گئی، اور بزرگ رہ گئے. ان کی ویلفیئر کے لیے کیا ہو رہا ہے؟ کوسچن مارک یہاں ہو رہا ہے. آپ نہ معافی مانگیں، آپ پلیز ہمارے لوگوں کو پرووائڈ کر دیں وہ سہولتیں، فیسیلیٹیٹ کریں، ان کے کچھ تو ازالہ ہو. مائیں اتنے حوصلے کے ساتھ اتنے بڑے سانحے کو جھیل گئی، اور نہ صرف یہ کہ اپنے بچوں کو دوبارہ اسکول بھیجا، بلکہ انہوں نے دشمن کو بھی یہ بات بتائی کہ آپ ہمارے مورائلز کو ڈاؤن کرنا چاہتے ہیں نا. ورسٹ کائنڈ آف وارفیئر یہ ہوتا ہے کہ آپ بچوں یا عورتوں پر یا نہتے لوگوں پر حملہ کریں. انہوں نے کہا اچھا، ہم تو اپنے بچوں کو پھر بھی اسکول بھیج رہے ہیں، ہم تو اپنے بچوں کو پڑھائیں گے، ہم اپنے بچوں کے خون آلود یونیفارم سنبھال لیں گے، لیکن اپنے باقی بچوں کو اسکولوں سے باہر نہیں رکھیں گے، تعلیم سے دور نہیں رکھیں گے. You've been to APS. کچھ بتاؤ، کیا تمہاری یادیں ہیں اس اسکول کے حوالے سے؟ جو ایک بہت ہی ویوڈ میموری ہے میری، کہ وہ جو اسکول ہے وہ یو شیپڈ ہے، ٹھیک، اور جو یو کی بیس ہوتی ہے، اس بلڈنگ، اس سائٹ پر ہم جا کے صبح کلاس میں بستہ وغیرہ رکھ کے ہم ادھر کھڑے ہو جاتے تھے، اور اس سے سامنے گیٹ نیچے نظر آتا تھا، بچے آ رہے ہیں، بچے جا رہے ہیں، اتار رہے ہیں بچوں کو، اور پورا جو آپ کا میدان ساتھ گراؤنڈ، ایک سائڈ پہ لوگ کرکٹ کھیل رہے ہیں بچے، ایک سائڈ پہ ساکر کھیل رہے ہیں، بیڈمنٹن ہوا کرتی تھی. تو دیٹس دا ویوڈ میموری آئی ہیو. اور اس کو پھر آپ فل ان دا بلینکس with this، تو جسٹ میں نہیں سوچ سکتا آنیسٹلی. اور جو ایک اور بات بشر نے بھی کی، آپ نے بھی کی، کہ ان ساری چیزوں میں ایز اے نیشن ہماری جو مستقل مزاجی ہے کہ یار ٹھیک ہے 148 بچے
شہید ہوئے ہمارے, ٹھیک ہے, ہم یہ اور 2 بچے میرے ہیں, یہ آج اسکول جا رہے ہیں, ہمت ہے تو آؤ. 10 سال, اور میں پاکستان میں تھا جب یہ سب کچھ سلسلہ شروع ہوا تھا, اور 2008 میں آیا بے نظیر. جس دن ان کی وفات ہوئی میں کام پر تھا H8 میں, اور جب یہ سب کچھ ہوا تو ہم ادھر سے نکلے بائکس پر گھر جانے کے لیے. تو آئی ہیو سین اٹ, آرمی کے ٹرکوں کے پاس سے گزرتے ہوئے اسپیڈ ہم تیز کر لیتے تھے, پولیس کے ٹرکوں سے کہ یار جلدی سے گزر جاؤ, یو نیور نو واٹس گونا ہیپن. تو وہ فیلنگ آئی ہیو لیوڈ فار اباؤٹ 2 years. اور آفرین ہے اس قوم پر کہ جو بار بار اس چیز سے گزرتی ہے, 10 سال, اور پھر بھی اس کے جوان, اس کے بچے آرمی میں جاتے ہیں, نیوی میں جاتے ہیں, ایئر فورس میں جاتے ہیں, پولیس میں جاتے ہیں, کسی بھی لا انفورسمنٹ میں جاتے ہیں, فیسلٹیز کو آپ چھوڑ دیں, مگر پھر بھی جاتے ہیں. جتنی بھی گالیاں پڑتی ہیں, کرپشن کی باتیں ہوتی ہیں پولیس پہ, لوگ پھر بھی جاتے ہیں اور لوگ پھر بھی اپنا کام کرتے ہیں. تو ایک اور چیز ادھر میں بولنا چاہوں گا, ڈیفینیٹلی جسٹ بیکاز آف دیٹ, کہ ایک جو سپاہی ہے آپ کا پولیس کا, ایون ٹریفک کانسٹیبل, بارش ہو رہی ہے, اولے پڑ رہے ہیں, یا 40 ڈگری ٹیمپریچر ہے, اس میں بھی وہ کھڑا ہوا ہے, لوگوں کی گالیاں سن رہا ہے, مگر اپنا کام کر رہا ہے. تو اگر آپ کے پاس اس کو کچھ اچھا کہنے کو نہیں ہے, جسٹ اسٹے کوائٹ, السلام علیکم, تھینک یو جناب, آئندہ نہیں ہوگا, گزر جائیں. That's it. The bigger picture. اس کے علاوہ نا, جب اس ساری چیزوں کے باوجود, بیکاز زندگی چلتی ہے نا, اور زندگی کو تو گزرنا ہے, اور صرف APS کے نہیں, بہت سارے مدرسوں کے بچے شہید ہوئے. کچھ عرصہ پہلے بھی ایک مدرسے میں, مسجد میں اس طرح کا سانحہ پیش آیا. میں نے دیکھا کہ ہمارے لوگوں نے نا ایک چیز جو ہمیں کرم ہے شاید اللہ کا, کہ ہمارے ہاں ڈیتھ کو ایک حقیقت کے طور پر ایکسیپٹ کر لیا جاتا ہے. ہم اس طرح سے پیرانوائڈ نہیں ہوئے, ہم اس طرح سے خوفزدہ ہو کر گھروں میں نہیں گھس گئے. ہم باہر نکل کر ایک دوسرے کو ڈھارس دیتے ہیں, ایک دوسرے کو حوصلہ دیتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ یہ ہماری جو سوشل میٹنگ ہے نا, یہ پاکستان کو ایک بہت مختلف نیشن بناتی ہے. ہمارے بارے میں کچھ جو ظاہر پاکستان سے باہر ہمارے دوست رہتے ہیں جو پاکستانی نہیں ہیں, وہ بڑے حیران ہوتے ہیں. ہم خود اپنے اوپر بہت طنز کرتے ہیں, ہمارا میڈیا ہم پہ بہت طنز کرتا ہے, ہماری بڑی نیگیٹو سائڈز دکھاتا ہے, لیکن جب کوئی فارنرز آتے ہیں تو وہ اس بات پر حیران ہوتے ہیں کہ ہم کتنی محبت کرنے والے لوگ ہیں. ابھی جیسے عثمان کہہ رہے تھے کہ آپ KP میں چلے جائیں, آپ کو لوگ کھانا کھلانے کے لیے ایک دوسرے سے لڑ رہے ہوں گے, یار نہیں بل تو میں نے دینا ہے. لیکن یہ چیز صرف KP تک محدود نہیں ہے. میں نے تو چونکہ ساری جگہوں پہ کام کیا ہے, آپ گلگت بلتستان کے لوگوں کے ساتھ بیٹھے, آپ کہیں گے ان سے زیادہ پیارے لوگ کوئی نہیں ہے. پنجابیوں کے ساتھ بیٹھے آپ کہیں گے جی اتنے مزے کے لوگ ہیں, اتنے زندہ دل ہیں. بلوچیوں کے ساتھ بیٹھے, کیا روایت پسندی اور کیا محبت اور کیا مٹھاس ہے ان کی. اور سندھ تو خیر ہے ہی محبت کی سرزمین. تو ہم تو سب جگہ ایسے ہیں, اور ہماری بردرہڈ اور ہماری گر کر اٹھنے کی صلاحیت میرا خیال ہے کہ بہت ریمارکیبل ہے. سو ڈسکشن تو کافی لمبی ہوگی, اور اس کو جب ہم راؤنڈ اپ کریں گے آخر میں تو تھوڑا سا ول برنگ اٹ آل ہوم. اس سے پہلے تھوڑا سا جیسے میں نے بولا کہ فیڈ بیک کی تھوڑی بات ہو جائے, تو بہت بہت شکریہ آپ تمام لوگوں کا ہمارا YouTube چینل سبسکرائب کرنے کا اور اس پہ کامنٹ کرنے کا. بہت تہہ دل سے شکریہ آپ تمام لوگوں کا جو YouTube اور فیس بک پہ جب پوسٹ جاتا ہے تو اس پہ کامنٹ کرتے ہیں, ایون ایک آئیکن آ جاتا ہے یا تصویر چھاپ دیتے ہیں یا الفاظ سے اپنا اظہار کرتے ہیں, تو بہت بہت شکریہ. اور کچھ لوگ جو چیزہ نام میں لینا چاہوں گا, جن لوگوں کے میں نے نام دیکھے ان سب کے میں نے نام لکھے ہیں اس مرتبہ. فرید ارشد, ہیرا قریشی, عابدہ شرجیل, حیدر عباس خان, سونیا فہد, صہیب بن نور, اور پھر جو شیئر کیے سردار احمد زیب, اور کچھ 10-12 شیئرز ایسے تھے کہ جو مجھے نظر نہیں آ رہے تھے. تو پرابیبلی مجھے لگتا ہے کہ ان کی پرائیویسی سیٹنگ اس طرح کی ہے کہ میں نہیں دیکھ سکتا. سو آپ جو بھی ہیں بہت بہت شکریہ, اور یہ شیئر کرتے رہیے. اور اگر کسی بھی چیز میں کسی بھی قسم کی امپرومنٹ کی ضرورت ہے ہمیں, تو پلیز ہمیں آگاہ کیجیے, کیونکہ ہمارے شو کو
آپ کی فیڈ بیک کے بغیر آگے نہیں لے کے جا سکتے. سو بہت بہت شکریہ ان تمام لوگوں کا جنہوں نے لائک کیا, شیئر کیا, کامنٹ کیا. تھینک یو ویری مچ. اور ہماری ایک اسپیشل ویور ہیں جن سے لاسٹ ایپیسوڈ میں ڈو یو اپالوجائز کہ ہم لوگ ان کو مینشن نہیں کر سکے. پھر بعد میں پتہ چلا کہ یار وہ تھوڑا سا ناراض ہو گئی تھی کہ آپ نے سب کے نام تو لے لیے ہیں, میرا کیا قصور ہے. تو بشرا اقبال کچھ روشنی ڈالنا چاہیں گی ہماری اس ویور کے بارے میں؟ جی, ہماری بہت ریگولر آڈینس ہے لبنہ لوسیا, اور انہوں نے کہا کہ سب کے نام لیے, میں انتظار کرتی رہی کہ میرا کب لیں گے. تو لیجیے لبنہ, آپ کے نام ہم نے لے لیے. ہم آپ کو بالکل نہیں بھولے, ہم اپنے کسی بھی ویور کو نہیں بھولتے. جیسا کہ ہم لوگ بات کرتے رہتے ہیں, آپ کا کامنٹ پازیٹیو ہو یا نیگیٹو ہو, ہمیں دونوں طرح سے ہیلپ کرتا ہے. اوبیسلی آپ کی جو کرٹیسزم ہے یا فیڈ بیک ہے فار امپروومنٹ, ہم اس کو بہت اسٹرانگلی لیتے ہیں. جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہم MP3 سے اب HD میں آ گئے ہیں, اونلی بیکاز آف یو, تاکہ آپ لوگوں تک ذرا کچھ برائٹنیس جو ہے وہ مزید نکھر کے آ سکے. تو دوستو, آئی تھنک اٹس آلموسٹ ٹائم فار اس ٹو سے خدا حافظ. جی تو بہت کرتا ہے کہ اس کے اوپر بہت بات چیت کی جائے. لائف گوز آن, ہم کو بھی اسٹرانگ رہنا ہے, اور ہم کو ان لوگوں کو, ان فیملیز کو جن کے گھر سے کوئی ایسا شخص اب نہیں رہا اس واقعے کی وجہ سے, ان کو بھی حوصلہ دینا ہے اور ان کو ان کا مورال جو ہے وہ ہائی رکھنا ہے. جی میں صرف ایک نقطہ ادھر واضح کرنا چاہوں گا اور بہت ایمفسائز کرنا چاہوں گا, کیونکہ میں یہ بچپن میں خود کرتا تھا, اور اب ایز اے پیرنٹ میں کوشش کرتا ہوں کہ جو جواب مجھے ملتا تھا کافی مرتبہ رشتہ داروں سے, موم سے بھی, وہ میں نہ دوں اپنے بیٹوں کو. بچے جب سوال کرتے ہیں تو انہیں یہ کبھی مت بولیں کہ یہ سوال کیوں کیا, کیونکہ آپ نہیں چاہتے کہ وہ گھر سے باہر جا کے کسی اور سے سوال کریں, اور پھر جو انہیں جواب ملے گا اس جواب کے ریسیو کرنے پر اور اس جواب میں وہ جو کام کریں گے اس پر ہمارا کوئی کنٹرول نہیں. تو جب بھی ہمارے بچے کوئی سوال پوچھیں, ہمارا فرض ہے, اور میں کوشش کرتا ہوں کہ ہم اس سوال کا جواب انہیں ضرور دیں, مگر اس طرح کہ کیوں, تاکہ انہیں جب کیوں سمجھ آ جائے گا, بے شک اس کو آپ PG-13 کریں, PG کریں, مگر اس سوال کا جواب انہیں ملنا چاہیے, تاکہ انہیں یہ معلوم ہو کہ سب سے پہلا میرا جو سوال پوچھنے کا حق ہے وہ گھر کے اندر والدین, بھائی بہن ہیں, اور پھر وہ کبھی کہیں اور نہیں جائیں گے, جس کی وجہ سے اور بڑے مسائل سے ہم بچ سکتے ہیں. تھینک یو. جی بشرا. میں جانے سے پہلے یہ کہنا چاہوں گی, کہانیاں لامحدود ہیں, میری سمجھ شاید بہت محدود ہے. کوشش کرتی ہوں کہ جو بھی لے کر آؤں اس کو آسان الفاظ میں آپ لوگوں تک پہنچاؤں, اور آپ لوگوں کی فیڈ بیک سے حوصلہ پکڑتی ہوں کہ آپ کی, ہماری, کسی اور کی کہانی اگلے ہفتے پھر پیش کروں. اور کہانیوں میں بھی جیسے عمیر نے کہا, کوشش کرتی ہوں کہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی سوال کا یا تو جواب ملے یا نیا سوال سامنے آئے. تھینک یو ویری مچ عمیر خان. تھینک یو ویری مچ بشرا اقبال حسین. آج میں کچھ پڑھ رہا تھا انٹرنیٹ پہ APS کے حوالے سے ہی, تو میں اس کے ساتھ اجازت چاہوں گا. اور اس سے پہلے کہ میں وہ پڑھوں, آپ سب کا بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے ہماری آج کی ایپیسوڈ دیکھی. اپنے فیڈ بیک سے ہمیں ضرور آگاہ رکھیے گا, ہمارے Facebook پیج پر, ہمارے YouTube چینل پر, اور ہمارا show.com پر. جاتے جاتے کچھ لائن میں پڑھنا چاہوں گا. گو سمتھنگ لائک دس. وہ ظلم نہیں بھولے, شہادت نہیں بھولے, معصوم فرشتوں کی عبادت نہیں بھولے, بارود کے شعلے وہ تڑپتے ہوئے بچے, ہم لوگ ابھی تک وہ قیامت نہیں بھولے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان سعید عثمان, عمیر خان اور بشرا اقبال حسین کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.